औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। दाल लेनी है आपने उब्बे तौफीक, और चावल और चीनी, ये तीन चीज़ें आपने मिक्स कर लेनी है। आप ले लें अपनी तौफीक के मुताबिक जितना भी आप ले सकते हैं। आपने उनको मिक्स कर लेना है, ठीक है जी। मिक्स करने के बाद आप एक शापर बना लें, या जो भी है जिस बर्तन में भी आपने उसको रखना है रख लें, ठीक है जी। अमल नहीं आपने करना। वजीफा उसमें से आपने एक मुश्त निकालनी है, एक मुट्ठी निकालनी है, और निकालते वक्त आपने उसके ऊपर वजीफा करना है। याद रखिएगा कि जब आपने वजीफा करना है उसके लिए उस वक्त आपके हाथों में से स्मेल वगैरह, बदबू वगैरह ना आती हो। कोई ऐसी चीज लग जाती है हाथों के ऊपर जिससे बदबू पैदा हो जाती है, मुंह के अंदर से बदबू ना आए, आपने ये आप चीज का ख्याल रखना है। कच्चा प्याज, लहसुन, अदरक या कोई भी चीज है जो स्मेल बदबू पैदा करती है मुंह में, वो आपने इस्तेमाल नहीं करनी। कोशिश करें सब्ज इलायची वगैरह का इस्तेमाल करें। तो क्योंकि ये अमल सुबह फजर की नमाज के बाद का अमल है, तो उसके लिए ये है कि आपको जो सा है वो मसवाक वगैरह करने के बाद, बुर्श वगैरह करने के बाद आप बिल्कुल अपने आप को बावुजू हो जाए अच्छे तरीके के साथ। बात तमाम तरीके से वजू शर्त लाजमी नहीं है, लेकिन फिर भी अगर आप कर लेते हैं तो इसके लिए एक एहतमाम होगा। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ इसके मुअक्कलात की इतनी ताकत है इस अमल की, इस वजीफे की, कि जो रोड पति है ना, अल्लाह पाक उसे कहते हैं कि इतना रिस्क हलाल में वसत अता फरमाएगा, बरकत अता फरमाएगा कि वो सोच भी नहीं सकता। जहां इंसान की सोच खत्म होती है ना, वहां से इस अमल के फवायद शुरू होते हैं। यानी कि जो बंदा कह ले बिल्कुल पस्त हो चुका है, जो बिल्कुल तंग दस्त हो चुका है, जो बिल्कुल गरीबुल हाल फकीरुल हाल हो चुका है, जिसको लगता है कि बस अब इससे आगे मामलात चलने वाले नहीं, जिंदगी के तमाम दरवाजे बंद हो चुके हैं, मैं उससे कहूंगा कि आप ये अमल करें। दौलत की ऐसी अल्लाह पाक की तरफ से बारिश होगी, अल्लाह पाक की तरफ से ऐसा आप पर फजल होगा। सिर्फ ये तीन चीजों का आप सदका करें, ये ऐसा दौलत का कह लीजिए, रिज़्क़ का कह लीजिए, बादशाह अमल है कि अगर आपने इस अमल को चंद दिन किया और आप अपनी जिंदगी के अंदर जब बदलाव देखेंगे, आपकी दुकान है, आपका घर है, आपका कारोबार है, आप जब अपने मामलात के अंदर बेहतरियां देखेंगे ना, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आप हमें दुआओं से जरूर नवाजेंगे। और ये तोहफतन मैं आपको अमल पेश करने जा रहा हूं। और जिस इंसान ने भी अपनी जिंदगी के अंदर इस अमल को किया है ना, आज तक मैंने जिसको भी इजाजत दी है और जिसने भी आज तक इस अमल को किया, वो कभी जिंदगी में जवाल पजीर नहीं हुआ। बिल्कुल आसान तरीका है। आपने एक मुट्ठी लेनी है, उसके अंदर मतलब दाल चावल चीनी इसको इकट्ठा करके रख लें, और उसमें से आपने एक मुश्त निकालनी है, ठीक है जी। और उस मुश्त के ऊपर आपने, यानी कि उन चावलों पे, चीनी पे आपने वो जो मुश्त है उसके आपने वो वजीफा करना। और याद रखिएगा ये आपने, अब अक्सर लोग होता है अपने घर के बगीचे वगैरह में या छत वगैरह पे रख देते हैं, तो जब वो आएंगी चीजें तो वो वहीं रुक जाएंगी, वहीं अपना बसेरा क्याम कर लेंगी। तो शैतानी मुअक्कलात, शैतानी असरात जो होते हैं उनको तो घर से निकालना है। तो इसके लिए आपने इसको घर की हदूद से बाहर रखना है, कहीं भी रख दें तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक के फजल करम से आप को कामयाबी मिलेगी। ये आप दरिया में, समुंदर में अगर आपके करीब है, या चलता हुआ पानी है, या फिर जमीन पर रेंगते हुए कीड़े वगैरह, या जो भी जिसके लिए भी आप जो उनसे है वो आपके ऊपर है कि जिस तरह आपको मुनासिब लगता है, लेकिन ये आपने घर के हदूद से बाहर करना है। छत वगैरह पे या घर के अंदर कुछ लोगों ने परिंदे वगैरह रखे होते हैं, तो आप ये अमल जो उनसे है घर की हदूद से बाहर करना है। तो आपको इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये एक बतौर वजीफा में आपको अमल देने जा रहा हूं, तो आपने इस अमल को करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक के फजल करम से आपको कामयाबी मिलेगी। और जो दुरूद शरीफ की दुआ में शामिल होना चाहते हैं वो कमेंट करें, इंशाअल्लाह उनको शामिल कर लिया जाएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें, साथ लगे बेल आइकन के बटन को प्रेस कर ले ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये आप जो उनसे है अमल करें, अल्लाह पाक आपके लिए जमीनी और आसमानी रिज़्क़ के खजाने खोल देगा, रिज़्क़ के खजानों के मुंह खोल देगा। और दुआ आपने जब मांगनी है ना, तो अपनी तौफीक के मुताबिक मांगनी है। यानी कि आपने नियत एक रखनी है, आपने दुआ मांगनी है, अल्लाह जैसे मैंने इनकी जरूरियात को पूरा किया है, या अल्लाह तो मेरी जरूरियात को पूरा फरमा, या अल्लाह मैंने तेरी मखलूक की खिदमत की है। तो ये आपने जो उनसे है, जैसे एक भिखारी नहीं होता, जैसे एक सवाली होता है, वो सवाल करता है, उसको शर्म नहीं आती, उसको उसका काम है मांगना।
تو آپ اپنے رب سے مانگتے ہوئے شرم نہ کیجئے گا. آپ اتنی عاجزانہ حقیرانہ انداز کے اندر ایسے سوالی بن کر آپ سوال کریں کہ فرشتے بھی آپ کی جز و انکساری کی گواہی دینے لگیں اور اللہ کی بارگاہ میں عرض کریں کہ اللہ تیرا بندہ تو اس سے گر گڑا کر تیری پاک بارگاہ میں دعا مانگ رہا ہے، اللہ قبول فرما. تو آپ اتنی دل جمی کے ساتھ، اتنی محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ اس عمل کو کیجئے گا. انشاءاللہ العزیز مخلوقات کے اندر آپ کی عزت ہوگی، اور آپ کی جو ان سے ہے گھر میں عزت ہوگی، معاشرے میں عزت ہوگی، آپ کا رزق حلال میں بے انتہا اضافہ ہوگا، وسعت ہوگی، برکت ہوگی. زندگی کے اندر کبھی آپ سائل نہیں بنیں گے، کبھی آپ مانگنے والے نہیں بنیں گے. اللہ پاک آپ کو اتنا رزق عطا فرمائے گا کہ آپ دینے والے بن جائیں گے. آپ کے اضافہ ہی اضافہ، برکت ہی برکت ہوگی. اور آپ اپنے جو سے ہے اس عمل سے دیکھیں گے کہ آپ کی رزق کی جو تنگی ہے، تنگ دستی ہے، جو غربت ہے، جو افلاس ہے، جو آپ نے مشقت کاٹی ہے، جو پیچھے آپ پریشانیوں کا سامنا کر کے آئے ہیں، الجھنوں کا سامنا کر کے آئے ہیں، وہ سب پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. اور اس عمل کو آپ یقین کامل سے کیجئے تو میں یہاں تک کہوں گا کہ آپ کو آنے والی آفات، آنے والی آزمائش کا پہلے اشارہ ہو جائے گا اور آپ کو بچنے کے راستے بھی مل جائیں گے. آگے آپ کی مرضی ہے، لیکن آپ بعد میں دیکھیں گے کہ سوچیں گے کہ ہاں واقعی مجھے اس کا اشارہ پہلے مل چکا تھا. تو انشاءاللہ العزیز اس عمل سے آپ کو اللہ پاک آفات و بلیات سے بھی محفوظ رکھے گا، جادو جنات اسیب سایہ سحر کے اثرات سے بھی محفوظ رکھے گا، اور شیطانی مخلوقات سے بھی آپ کو محفوظ رکھے گا. اور اس کے بعد اللہ پاک نظر بد سے آپ کو بچائے گا. جتنی بھی پرانی سے پرانی نظر بد ہے وہ اس عمل سے ٹوٹ جاتی ہے. یعنی کہ کاروبار کی بندش، جیسے کہتے ہیں کہ کاروبار کی بندش لگانے والے نے اس حد تک بندش لگا دی ہے جادو تعویذات کے ذریعے کہ اب ہمیں 10 سال ہو گئے ہیں، ہم نے جتنا پیسہ انویسٹ کیا، جتنا پیسہ لگاتے ہیں، دن بدن نیچے آتے ہیں. تو میں ان سے کہوں گا کہ ایک مرتبہ آپ یہ عمل شروع کریں تو انشاءاللہ آپ کو اس کی اتنی لذت آئے گی کہ آپ اس کو اپنی زندگی کا معمول بنا لیں گے. کیونکہ اس کا وقت میں مقرر نہیں کرنے جا رہا کہ آپ کو اتنے دن کرنا ہے، بس میں اتنا کہوں گا اس کو کرنا آپ نے فجر کے بعد ہے. سورج نکلنے سے پہلے پہلے کر لے تو سب سے زیادہ مجرب ہے، سورج نکلنے کے بعد بھی آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. لیکن جو وقت ہے اس کا خاص وہ یہ ہے کہ فجر کے بعد آپ فجر کی نماز پڑھ کے آپ اس عمل کو کریں. انشاءاللہ العزیز اللہ پاک آپ کو عزت بھی عطا فرمائے گا، رزق بھی عطا فرمائے گا، اور فراوانی میں اور قرض سے بھی اللہ پاک آپ کو نجات عطا فرمائے گا. زندگی کے تمام بند دروازے جو ان سے وہ اللہ پاک کھول دے گا. شرائط جو ان سے ہے وہ میں نے آپ کو پیچھے بتا دی. اگر آپ نے شرائط نہیں سنی تو ویڈیو سکپ کر کے یہاں تک پہنچے تو شرائط لازمی سن لیجئے، کیونکہ ان کے بغیر وظیفہ نامکمل ہے. تو آپ نے جو ان سے ہے اس عمل کو اس طریقے سے کرنا ہے. سب سے پہلے تو آپ نے پڑھنا ہے درود شریف. ٹھیک ہے، وہ کوئی بھی آپ درود شریف پڑھ لیں. درود شریف آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم 2 مرتبہ، اس طرح بسم اللہ الرحمن الرحیم 3 مرتبہ، درود شریف بھی 3 مرتبہ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم بھی 3 مرتبہ. اور اس کے بعد سورہ اخلاص پڑھنی ہے آپ نے. یہ آپ کے ہاتھ میں چینی اور چاول اور جون سا ہے دال، یہ 2-3 چیزیں جو ان سے ہیں یہ آپ کے ہاتھ میں اس طرح مٹھی میں ہونی چاہیے. اور آپ اس طرح بسم اللہ درود شریف پڑھ کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ نے 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد آپ نے اس مٹھی پہ دم کر دینا ہے. دم کرنے کے بعد آپ نے پھر اختتام پر درود شریف 3 مرتبہ پڑھ کے وہ آپ گھر سے باہر، یہ مرد و خواتین سب اس عمل کو کر سکتے ہیں، گھر سے باہر، حدود سے باہر آپ رکھا ہے اور بے زبان جانوروں کے لیے. تو انشاءاللہ العزیز اللہ پاک کے فضل و کرم سے اللہ پاک آپ کو ہر آفت سے، ہر مصیبت سے